बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी बेटा, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको 9th क्लास के मुताला पाकिस्तान को आगे कंटिन्यू करवाने जा रहा हूँ। हमारा आज का टॉपिक है हिंदुस्तान में इस्लामी दौरे हुकूमत के दौरान में इस्लाम की बुनियादी इक़दार, मुसलमान मुस्लिहीन और समाजी और सकाफ़ती हवाले से नज़रिया पाकिस्तान की वज़ाहत। नज़रिया पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की रूह है, यानी हमारा जो नज़रिया है, पाकिस्तान का जो नज़रिया है वो मुमलिकत खुदादाद बनाने के लिए एक रूह की हैसियत रखता है और इसकी वजह से ही हम महफूज और सलामत हैं, क्योंकि पाकिस्तान एक नज़रियाती मुल्क है। और नज़रियाती मुल्क कैसे है? क्योंकि ये नज़रिए की बुनियाद पर वजूद में आया है। आज तक की दुनिया में सिर्फ 2 ऐसे ममालिक हैं जो कि नज़रिए की बुनियाद पर बने हैं, जिनमें से एक पाकिस्तान है। बाकी दुनिया में जितने भी ममालिक बने हैं, जितने भी ममालिक एक दूसरे से अलग हुए हैं, वो या तो जंग की बुनियाद पर हुए हैं या फिर वहाँ पर जो है लड़ाइयाँ चली, खून खराबा हुआ, जिसकी वजह से वो अलहदगी पसंद तंजीमों की वजह से वजूद में आए। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो कि नज़रिए की बुनियाद पर वजूद में आया, और वो नज़रिया पाकिस्तान क्या था कि हिंदू और मुसलमान 2 अलग कौमें हैं, एक साथ नहीं रह सकती। इनके तमाम मजहबी रसूमात, इनके मजहबी रसूमात के अलावा इनके सकाफत, तहजीब, सब कुछ एक दूसरे से मुख्तलिफ है, जिसकी वजह से ये एक दूसरे के साथ नहीं रह सकती, इकट्ठी नहीं रह सकती। अगर इकट्ठे रहेंगे तो बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान तो उसी वक्त मौजूद वजूद में आ गया था जब बर्रे सगीर में पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। ये है नज़रिया, ये है नज़रिया पाकिस्तान। पाकिस्तान के वजूद का इन्हिसार इसी नज़रिया पर है, जिसकी बुनियाद पर यह वजूद में आया। बर्रे सगीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान इसी नज़रिए के तहत कायम किया, और यही नज़रिया इसे मजबूत और मुस्तहकम रख सकता है। इस्लामी असूलों के नफाज के लिए ही पाकिस्तान कायम किया गया। इस्लामी इक़दार। बर्रे सगीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान के मुतालबे के वक्त ये तय किया था कि इस्लाम के सुनहरे असूलों पर मबनी मुआशरा बनाया जाएगा, जहाँ इस्लामी इक़दार और मसलन इंसाफ, मसावात, आज़ादी और रवादारी को फ़रोग़ दिया जाएगा। क़याम पाकिस्तान के बाद कायद-ए-आज़म से सवाल किया गया कि तक़सीम किए बगैर बर्रे सगीर में मुसलमानों को अपने मज़हब के मुताबिक इबादत करने की आज़ादी है, तो फिर पाकिस्तान का मुतालबा आखिर क्यों किया गया? तो आपने जवाब दिया, भाईचारा, मसावात और इंसान दोस्ती हमारे मज़हब, सकाफ़त और तहज़ीब की बुनियादी बातें हैं। चूँकि हमें इन बुनियादी इंसानी हकूक़ के ख़त्म होने का ख़दशा था, इसलिए हमने पाकिस्तान की तख्लीक के लिए जद्दोजहद की। कायद-ए-आज़म की नज़र में पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बनाना था जहाँ हकूक़, इंसानी आज़ादी, इंसाफ और रवादारी कार फरमा होना थी। इस तरह पाकिस्तान दूसरे ममालिक और मुआशरों के लिए एक मिसाल बन सकता था, ताकि वो भी इसके नक्शे कदम पर चलकर खुशगवार और फलाही सूरत इख्तियार कर सकते। नज़रिया पाकिस्तान फलाही और मिसाली रियासत के क़याम की बुनियाद समझा गया, यानी एक ऐसी मुमलिकत खुदादाद बनाई जाए जहाँ पर मुसलमान अपनी मजहबी रसूमात, अपने इस्लामी तजर्बात, अपनी ज़िंदगियाँ इस्लाम के मुताबिक ढाल सकें और एक ऐसा मुआशरा कायम कर सकें, ऐसा मिसाली मुआशरा बना सकें जो कि पूरी दुनिया के अंदर मिसाली हो, जिसकी मिसालें पूरी दुनिया दे। लेकिन अफसोस, हम अपने नज़रियात से हटते जा रहे हैं। हम अगली नस्लों के अंदर अपने नज़रिए को मुंतकिल ही नहीं कर पा रहे। हम जो हमारे बुजुर्गों ने हमें नज़रिया दिया था, जो सोच दी थी, उसको भूलते जा रहे हैं।
اس کو بھلاتے جا رہے ہیں، اس کو آگے ڈائیورٹ نہیں کر رہے، کنورٹ نہیں کر رہے۔ ہم اپنے نوجوانوں کے اندر وہ کام کر ہی نہیں پا رہے، نوجوانوں کی سوچ کو اس طرح سے بڑھاوا دے ہی نہیں پا رہے، ان چیزوں کو ان میں ابھار ہی نہیں سک رہے کہ وہ آگے چل کر ہمارے نظریے کا نہ صرف دفاع کر سکیں بلکہ اس کے اوپر عمل پیرا ہو کر ایک مثالی معاشرے کی بنیاد رکھ سکیں۔ آج دیکھیں ہمارے معاشرے کے اندر جھوٹ، چوری، رشوت، لالچ اور پتہ نہیں کون کون سی برائیاں رچ بس چکی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اپنے نظریات سے پیچھے ہٹ گئے ہیں، ہم نے اپنی افکار کو بھلا دیا، ہم نے اپنی سوچ کو بدل لیا، ہم لبرلزم کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن ہم یہ نہیں سوچتے، ہم یہ اس کے نتائج سے ٹھیک طرح سے آگاہ ہی نہیں ہیں کہ ہم جس معاشرے کی طرز کے اوپر جانا چاہتے ہیں، ہم یورپ کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ وہاں پر یہ کام ہو گیا، اس معاشرے میں اتنی آزادی ہے۔ ان آزادیوں کا، بلا وجہ کی آزادیوں کا نقصانات کیا ہیں؟ ہم صرف آزادی دیکھتے ہیں، اس کا نقصان نہیں دیکھتے۔ اسلام نے اگر کوئی حدود قائم کی ہیں تو کسی وجہ سے قائم کی ہیں، ہم اس کی بیس نہیں دیکھتے کہ وہ وجوہات کیا ہیں جن کی وجہ سے ہمیں جن کاموں سے روکا گیا ہے، تو کس وجہ سے روکا گیا ہے؟ کیونکہ انسان کی بھلائی اسی میں ہے۔ اسلام ہی ایک واحد مذہب ہے جو کہ انسان کو دنیا اور آخرت میں کامیابی دلوا سکتا ہے، چاہے وہ کسی بھی شعبے سے انسان تعلق رکھتا ہو۔ انسان ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ قائد اعظم کی نظر میں پاکستان کو ایک ایسا ملک بنانا تھا جہاں حقوق انسانی، آزادی، انصاف اور رواداری کار فرما ہونا تھی۔ اس طرح پاکستان دوسرے ممالک اور معاشروں کے لیے ایک مثال بن سکتا تھا تاکہ وہ بھی اس کے نقشے قدم پر چل کر خوشگوار اور فلاحی صورت اختیار کر سکتے۔ نظریہ پاکستان فلاحی اور مثالی ریاست کے قیام کی بنیاد سمجھا گیا۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہے مسلمان مصلحین، مسلم ریفارمرز۔ بر صغیر میں دو قومی نظریے کی ابتدا تو مسلمانوں کی آمد کے ساتھ ہی ہو گئی تھی، پھر مختلف موقعوں پر اس نظریے کی وضاحت، ترقی اور مضبوطی کے امکانات کی صورتیں پیدا ہوتی گئیں۔ 1867 میں سر سید احمد خان نے صاف طور پر کہہ دیا تھا کہ ہندو اور مسلمان دو الگ الگ قومیں ہیں اور یہ ایک دوسرے میں جذب نہیں ہو سکتی۔ 1889 میں مولانا جمال الدین افغانی، 1890 میں مولانا عبدالحلیم شرر اور 1928 میں مولانا مرتضی احمد میکش نے مسلمانوں کے لیے الگ ریاست کے قیام کی بات کی۔ علامہ محمد اقبال نے 1930 میں خطبہ الہ آباد میں مسلمانوں کی الگ ریاست کا تصور پیش کیا۔ جی بیٹا، آج کا ہمارا یہ ٹاپک تھا چھوٹا سا۔ آگے بر صغیر کے مسلمانوں کے معاشرتی اور ثقافتی حالات سے نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم کنٹینیو کریں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، جتنا میں نے آپ کو کام کروایا ہے، آپ کی ہوم اسائنمنٹ ہے، آپ نے نیٹ اینڈ کلین ہوم ورک کی کاپیز پر کر کے مجھے تصویر ان باکس کر دینی ہے۔ انشاءاللہ میں آپ کو چیک کر کے رپلائی بھی کروں گا۔ نیکسٹ لیکچر تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔